बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं भी ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी ठीक होंगे। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही ज़बरदस्त से टिप्स और आइडियाज़ जो आपके लिए इंशाल्लाह बहुत ही यूज़फुल होंगे। कबाड़ से हम आपके लिए जुगाड़ लेके आते हैं, वो भी आसान तरीके से। तो चले जी, हम इन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने इस तरह से ऑयल वाला खाली जो डब्बा होता है वो लिया है, कार्डबोर्ड का डब्बा लिया है जिसमें ऑयल वाली थैलियाँ आती हैं, वही है। तो इसको सबसे पहले हम ऊपर से इस तरह से गिलू लगा के हम पक्का कर देंगे चारों साइड से। तो गिलू लगा के मैं इसे पक्का कर दूंगी। आप चाहें तो इसे स्टेपलर से पिने भी लगा सकते हैं। तो ये चारों तरफ से गिलू लगा के मैंने पक्का कर दिया है इसको। तो ये देखें जी, आप इस तरह से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। अब नीचे वाली साइड पे भी इसका कार्डबोर्ड हम लगा लेंगे, तो ये मज़बूत वाला हमारा जो है बन जाएगा ऑर्गेनाइज़र। तो इस तरह के शापर जो होते हैं कपड़े वाले, जैसे हम शॉपिंग बैग लेके आते हैं, तो ये हमारे घर में बहुत सारे होते हैं। तो इन्हीं का ज़बरदस्त हम आज यूज़ करेंगे। तो इस तरह से इसके जो डब्बा है, तो इसके ऊपर मैंने इसे एक बैग को लगा दिया है। अब मैं इस तरह से जो बड़ा बैग है तो इसको मैं ग्लू लगा के इसे पक्का कर दूंगी। तो ये देखें जी, इसको मैंने अंदर वाली साइड पे फोल्ड कर लिया है। अब पहले मैं इसको जो है साइड से पक्का करूंगी गिल्लू लगा के। आप चाहें तो यहाँ से भी इसको सिलाई लगा के तो इसलिए फिर इसको दोबारा से आप जो है इसके ऊपर कार्डबोर्ड के ऊपर लगाएं सिलाई लगा के। तो मैं इसी तरह से गिल्लू लगा के इसे पक्का कर दूंगी। तो इस साइड से पक्का कर दिया है गिल्लू लगा के। अब अंदर वाली साइड से भी थोड़ा थोड़ा गिल्लू लगा लेंगे। अब साइडों को अच्छे तरीके से हम पक्का कर लेंगे। तो अब जो हो इसके कॉर्नर हैं तो इसको भी हल्का हल्का गिल्लू लगा के हम पक्का कर देंगे दोनों साइड से। अब अंदर वाली साइड पे बैग को हमने इस तरह से फोल्ड किया है। अब इसके जो हैंडल हैं इनको उतार लेंगे, इसका भी हम ज़बरदस्त सा यूज़ करेंगे। अब इसे बैग को अंदर वाली साइड पे ग्लू लगा के पक्का करेंगे और फिर चारों तरफ से इसी तरह से हम इसको पक्का कर देंगे। अब ये इस तरह से जो हैंडल थे इनको हम इस तरह से क्लिप बना के तो हमने इस तरह से लगा लिया है। तो जो दो हैंडल थे तो दोनों को हम यूज़ कर लेंगे। एक मैंने ऊपर वाली साइड लगाया है और एक का मैंने इस तरह से फ्लावर बना लिया है। तो अब जो है इसे मैं इस तरह से कटिंग कर लूँगी ताकि ये खूबसूरत लगे। तो ये ज़बरदस्त हमारे ये देखें जी ऑर्गेनाइज़र बनेगा। अब इस तरह का मैंने फ्लावर लिया है और ये मैं लगा दूँगी। आप चाहें तो इस तरह से भी बस जो है इसके ऊपर सिर्फ बैग भी लगा सकते हैं, लेकिन ऑर्गेनाइज़र हमारा खूबसूरत सा लगे इसलिए हमने इसके ऊपर एक फ्लावर भी लगा लिया। ये भी ऐसे ही घर में पड़ा था तो मैंने लगा दिया है। अब दूसरा भी मैंने इसी तरह से ग्रीन वाला भी मैंने कर लिया है। ये दो डब्बे थे मेरे पास, तो दोनों को मैंने इस तरह से जो है इसके ऊपर कपड़ा लगा के और इस तरह के गोल वाले रिंग दो दो लगा दिए हैं इस तरह। अब इस तरह से आप हैंडल को जो है पकड़ के इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं और आप इस तरह बुकें भी इसमें रख सकते हैं बच्चों की। तो बच्चों के टेबल पे आप बुकें इस तरह से रख दें तो टेबल भी ऑर्गेनाइज रहेगा और ये हमारा जो है ज़बरदस्त ऑर्गेनाइज़र घर में ही ज़ीरो कॉस्ट में तैयार हो गए। आई होप कि ये वाला भी आइडिया आपको अच्छा लगा होगा। अगला आइडिया मेरा इस तरह के बैग के हिसाब से। तो हमारे घर में बैग होते हैं तो ये इधर उधर ऐसे ही बिखरे होते हैं, तो इनको संभाल के रखने का तरीका, इनको फोल्ड करने का तरीका आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये बैग लिए मेरे पास बैग हैं, तो ये शॉपिंग बैग, तो मुख्तलिफ़ चीज़ें हम शॉपिंग करते हैं तो ये इस तरह के बैग तो हमारे घर में आते हैं। तो ये बहुत ही मज़बूत वाले बैग होते हैं और हमें जब चाहिए होते हैं तो हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह का जो पार्सल आते हैं तो इस तरह के भी जो बैग हमारे पास होते हैं तो इनका भी यूज़ ज़बरदस्त मैं आपको बताऊंगी। तो ऊपर से जो इसके जो ऊपर वाला हिस्सा है तो उसको हमने कटिंग कर लिया है। अब इसको बैग को फोल्ड किया है और इस तरह से सीज़र से गोलाई में इसको कटिंग कर लिया है। तो ये हमारा छोटा सा बैग बन गया है, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही मज़बूत वाला है। जो हम कोई भी पार्सल वगैरह आते हैं
تو ان کے بیگ بہت ہی مضبوط ہوتے ہیں، تو آپ اس طرح سے انہیں دوبارہ سے یوز میں لا سکتے ہیں۔ تو اب اسے ہم نے اس طرح سے دونوں سائڈ سے فولڈ کیا ہے اور اس کو اندر والی سائڈ فولڈ کر لیا ہے، تو یہ ہم نے دیکھیں جی اس کو طے کر لیا ہے، اور اس طرح سے یہ ہمارا مضبوط سا بیگ جو ہے ہم نے اس کو فولڈ کر لیا ہے۔ اب دوسرا بیگ اٹھایا ہے جو ہینڈل والا ہوتا ہے، تو اس کو بھی آپ اس طرح سے آسانی سے آپ اس طرح سے فولڈ کر لیں۔ تو اس کو میں اس طریقے سے فولڈ کروں گی، اس کے ہینڈل اوپر والی سائڈ پہ چھوڑ دوں گی۔ اب اس کی 2 فولڈ کروں گی، اور تیسری فولڈ جو ہے میں اندر والی سائڈ اس کو پریس کر دوں گی تاکہ یہ ہمارا پرس بن جائے۔ جیسے ہم کہیں جائیں تو اس کو شاپنگ وغیرہ کرنے کے لیے تو اس کو آپ جو ہے آسانی سے ہینڈل سے اٹھا سکیں۔ تو یہ دیکھیں جی اس کو میں نے اچھے طریقے سے فولڈ کر لیا ہے، تو یہ دیکھیں ہمارا کتنا اچھا جو ہے بیگ فولڈ ہو گیا ہے۔ تو آپ اس طرح سے اس کو ہینڈل سے پکڑیں، اور جو بھی آپ نے جو ہے شاپنگ وغیرہ کے لیے لے کے جانا ہے یا کوئی سبزی وغیرہ کے لیے، تو آپ اسے آسانی سے اس طرح سے کیری کر سکتے ہیں۔ تو اسی طرح سے یہ دیکھیں جی سارے میں نے بیگ کو فولڈ کر لیا ہے۔ تو اتنی زیادہ جگہ اس نے جو بیگ ہوتے ہیں یہ بہت زیادہ جگہ لیتے ہیں، تو آپ انہیں فولڈ کر لیں تو پھر یہ بہت ہی کم جگہ لیتے ہیں۔ تو ایک اس طرح کا کارڈ بورڈ کا میں نے چھوٹے والا باکس ہے میرے پاس، تو یہ میں نے لیا ہے۔ تو اس کے اوپر میں نے ماسکنگ ٹیپ لگا دی اس طرح سے، اس کے جو کنارے ہیں تو ان کو میں نے اس طرح سے جو ہے اس کے اوپر ماسکنگ ٹیپ لگا دی ہے، اور یہ زبردست سا آرگنائزر ہمارا بن گیا، اور اس پہ میں نے اس طرح کے بیگ سارے رکھ دیے ہیں۔ تو اب یہ دیکھیں جی ہمارے جو بیگ ہیں یہ تھوڑی سی جگہ پہ یہ سمٹ کے ذرا سی جو باکس ہے چھوٹا سا، تو اس میں ہی ہم نے یہ رکھ دیے ہیں۔ تو یہ کہیں بھی آپ ان کو رکھ سکتے ہیں اور آپ کا گھر بھی آرگنائز رہے گا۔ آئی ہوپ کہ یہ بھی آئیڈیا اچھا لگا ہوگا آپ کو۔ اب اگلا آئیڈیا اس طرح کی کولڈ ڈرنک کی بوتل کے حساب سے ہے، تو کولڈ ڈرنک کی بوتل میں نے ایک لی ہے، اور اس طرح سے اس کا ریپر ہٹا کے اور اتنے سائز کا میں نے اسے کٹنگ کر لیا ہے۔ کولڈ ڈرنک کی بوتلیں بھی ہمارے گھر میں ہوتی ہیں، تو ہم ان کا زبردست سا یوز کر سکتے ہیں۔ تقریباً اس کے بہت سارے آرگنائزر ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، تو آپ لوگ بہت بھی پسند بھی کرتے ہیں ہمارے اس طرح کے آئیڈیے کولڈ ڈرنک کی بوتل والے۔ تو بوتل کو میں نے کٹنگ کر لیا ہے اتنے سائز کا۔ اب یہ دیکھیں جی اس طرح سے ہم اس کو یوز کریں گے۔ تو اب اس کے ہول میں جو اس کا جو کیپ ہے اس میں ہول کر لیں گے۔ اگر اس جگہ پہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہماری ویڈیو کو آپ جو ہے کمنٹ کیا کریں، اور ہماری ویڈیو کو لائک کیا کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرا کریں، تو اس سے ہمیں حوصلہ ملتا ہے، تو ہم آپ کے لیے اچھی ویڈیو لے کے آتے ہیں۔ تو یہ ہم نے سپون ہولڈر بنایا ہے، تو ہم جب سپون وغیرہ دھوتے ہیں تو ان کو اس طرح سے اس بوتل میں اس طرح سے رکھیں، تو پانی بھی نیچے جو ہے سارا چلا جاتا ہے، اور جب خشک ہو جائیں تو اپنی جگہ پہ آپ رکھ سکتے ہیں اسپون کو۔ تو آئی ہوپ کہ یہ بھی آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا میرا۔ اب اگلا آئیڈیا میرا اس طرح کے جو ہمارے مکسر ہوتے ہیں، جو ہم انڈا وغیرہ پھینٹتے ہیں، جو مکس کرتے ہیں، تو وہ جو ہوتے ہیں تو ان کا ہم زبردست سا یوز کر سکتے ہیں۔ تو ان میں آپ اس طرح سے جو ہمارا کچن ٹاول ہوتا ہے تو وہ آپ لگا کے اس میں رکھ سکتے ہیں، تو آپ کا کچن بھی خوبصورت لگے گا، اور آپ جو ہے اس کو آسانی سے یوز کر پائیں گے۔ تو اگلا آئیڈیا میرا جو ہے، آئی ہوپ کہ یہ بھی آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ تو اگلا آئیڈیا میرا اس طرح کے جو بچوں کے پانی پینے والے جو اس طرح کے جو گلاس ہوتے ہیں، تو یہ اس کا کیپ خراب ہو گیا تھا، تو اس کو بھی ہم نے یوز کیا ہے۔ تو اس طرح سے آپ اس میں پین وغیرہ رکھ سکتے ہیں، بچوں کے ٹیبل پہ آپ رکھیں۔ تو یہ 2 پین کو میں اس طرح ساتھ لگا دوں گی تاکہ یہ دیکھنے میں خوبصورت لگے۔ آپ چاہیں تو سارے پین بھی اس طرح سے لگا سکتے ہیں، لیکن میں اس کے ساتھ 2 پین لگا دوں گی۔ تو یہ ہمارا جو یہ گلاس ہے تو یہ دیکھنے میں خوبصورت لگے، اور بچوں کے ٹیبل پہ رکھ دیں تو بچوں کا ٹیبل بھی آرگنائز رہے گا، اور وہ ان کو اچھا بھی لگے گا۔ آپ کو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میرے سارے آئیڈیاز بہت ہی پسند آئے ہوں گے، اور آپ کے لیے بہت ہی یوزفل ہوں گے۔ اگر آپ